learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह तौबा आयत 116। इन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द, यकीनन अल्लाह ताला ही के लिए है आसमानों और ज़मीन की बादशाहत। युहयी व युमीत, वही ज़िंदगी देता है और वही मौत देता है। अल्लाह ताला हर मौजूद चीज़ का मालिक है और वो कामिल गलबा रखता है। उसी के हाथ में तमाम मामलात की तदबीर है। वही ज़िंदगी देता है और वही मौत देता है। वो ईमान के ज़रिए ज़िंदगी देता है और कुफ्र के ज़रिए मौत देता है। मुर्दों को ज़िंदा करता है और जिंदों को मौत अता करता है अपनी कामिल कुदरत और अपनी अजीम सल्तनत की वजह से। इब्ने अबी हातिम में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब के मजमे में बैठे फरमाने लगे, क्या जो मैं सुनता हूँ तुम भी सुन रहे हो? उन्होंने कहा कि हमारे कानों में तो कोई आवाज़ नहीं आई। आपने फरमाया, मैं आसमानों का चिरचराना सुन रहा हूँ और हकीकत में उनका चिरचराना ठीक ही है। उनमें एक बाल्श भर भी जगह ऐसी नहीं जहाँ कोई ना कोई फरिश्ता सजदे में और क़याम में ना हो। काब अहबार फरमाते हैं, सारी ज़मीन में सुई के नाके के बराबर भी जगह ऐसी नहीं जहाँ कोई ना कोई फरिश्ता मुकर्रर ना हो जो यहाँ का इल्म अल्लाह ताला की तरफ ना पहुँचाता हो। इब्ने कसीर। वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, और अल्लाह ताला के सिवा तुम्हारा ना कोई दोस्त है और ना कोई मददगार। यानी इंसान उसके अलावा किसी को अपना सरपरस्त ना बनाए कि उनकी सरपरस्ती करें, और ना मददगार कि उनकी मदद करें। अल्लाह ताला के सिवा कोई वली नहीं जो तुम्हें हर तरह का फ़ायदा पहुँचाए और तुम्हारी सरपरस्ती करे, और ना कोई मददगार जो तुम्हारे नुकसान को दूर करके मदद फरमाए। लक़द ताबल्लाहु, बिलाशुबा अल्लाह ताला मेहरबान हुआ, अलन नबी वल मुहाजिरीन वल अंसार, नबी पर, मुहाजिरीन और अंसार पर। अल्लाह ताला ने आगाह फरमाया है कि उसने अपने लुत्फ़ व करम से और खुसूसी एहसान से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेहरबानी फरमाई और मुहाजिरीन और अंसार पर कि उनकी तमाम गलतियों को माफ़ फरमा दिया और उन्हें बुलंद दर्जात अता फरमाए, क्योंकि उन्होंने मुशक्क़त उठाई और हर मुश्किल काम को सरअंजाम दिया। अल्लज़ीन तबऊहु, जिन्होंने उनकी पैरवी की, फी साअतिल उसरती, तंगी की घड़ी में। ग़ज़वा तबूक के लिए सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के निकलने को अल्लाह ताला ने तंगी की घड़ी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकलना करार दिया, जिसमें पकी हुई फसलों को छोड़कर तबूक का सफ़र इख्तियार करना, सख्त गर्मी में लंबे सफ़र तय करके दुनिया की सबसे बड़ी ताकत का मुकाबला करना, सामान की कमी की वजह से एक एक ऊँट पर कई कई लोग बारी बारी सवार होते थे और खाना इतना कम होना के बाज़ औक़ात एक खजूर हिस्से में आती थी। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने पूछा कि सख्ती की वो घड़ी क्या थी जिसका जिक्र कुरान पाक में है। उस पर उन्होंने जवाब दिया कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तबूक की तरफ रवाना हुए। सख्त गर्मी का ज़माना था। एक मंजिल पर उतरे तो हमें सख्त प्यास लगी और प्यास की शिद्दत का ये आलम था कि हम ये समझते थे कि हमारी गर्दनें भी कट कर गिर पड़ेंगी। अगर कोई शख्स क़ज़ाए हाजत के लिए भी जाता था तो वापस आने में प्यास की शिद्दत की वजह से ये समझ लेता कि मेरी गर्दन कट कर गिर जाने वाली है। इस प्यास की वजह से बाज़ लोगों ने यहाँ तक किया कि ऊँट को ज़िबा करके उसकी ओझड़ी को निचोड़ कर पिया और तराई हासिल करने के लिए उसे अपने पेट में रखा। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, अल्लाह ताला ने आपको दुआ करने का अमल अता फरमाया है, आप अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। आपने अपने मुबारक हाथ उठाए और दुआ की और अभी आपने हाथ नीचे नहीं किए थे कि बारिश होनी शुरू हो गई और खूब बारिश हुई, जिससे हाज़रीन ने अपने सारे बर्तन भर लिए। फिर हमने आगे बढ़कर देखा कि बारिश कहाँ तक है तो मालूम हुआ कि वो लश्कर के हदूद से आगे नहीं बढ़ी। मिम्बा अदी मा कादा, इसके बाद भी के करीब था, यज़ीकु कुलूबु फरीकिम मिनहुम, कि उनमें से एक गिरोह के दिल ही टेढ़े हो जाएं। दिल फिर जाने से मुराद है कि दिल का सीधे रास्ते से हट जाना, यानी करीब था कि इस तंगी की घड़ी में उनके दिल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी से पीछे रह जाने की तरफ फिर जाते, लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें साबित कदमी अता फरमाई। सुम्मा ताबा अलैहिम, फिर वो उन पर मेहरबान हुआ। इन्नहु बिहिम रऊफुर रहीम, यकीनन वो उन पर बहुत ही शफकत करने वाला, निहायत रहम वाला है। अल्लाह ताला ने उनकी तौबा को कबूल किया, बेशक वो उन पर शफकत करने वाला और निहायत रहम करने वाला है। ये अल्लाह ताला की शफकत और रहमत है कि उसने उन्हें तौबा की तौफीक अता फरमाई। व अलस्सलासती, और उन तीनों पर भी, अल्लज़ीना खुल्लिफू, जो छोड़ दिए गए थे, हत्ता इज़ामा ज़ाक़त अलैहिमुल अर्दु, यहाँ तक कि जब ज़मीन उन पर तंग हो गई, बिमा रहुबत, बावजूद इसके कि वो वसी थी, वज़ाक़त अलैहिम अनफुसुहुम, और उन पर उनकी जानें तंग हो गई, वज़न्नु, और उन्होंने यकीन कर लिया, अल्ला मलजअ, कि नहीं कोई जाए पनाह, मिनल्लाहि इल्ला इलैहि, अल्लाह से मगर उसी की तरफ। सुम्मा ताबा अलैहिम, फिर वो उन पर मेहरबान हुआ, लियतूबू, ताकि वो तौबा करें। अल्लाह ताला ने उन तीन लोगों की तौबा कबूल फरमाई जो ग़ज़वा तबूक में मुसलमानों के साथ नहीं जा सके थे। ये काब बिन मालिक, मरारा बिन रबी और हिलाल बिन
بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہی کے بارے میں آیت 104 میں فرمایا گیا تھا کہ ان کا فیصلہ ملتوی کر دیا گیا ہے۔ ان تینوں کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم یہ دیا تھا کہ جب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے بارے میں کوئی واضح حکم آ جائے تب تک مسلمان ان کا معاشرتی بائیکاٹ کرے۔ چنانچہ 50 دن ان حضرات پر ایسے گزرے کہ جن میں کوئی بھی مسلمان ان سے کوئی بات نہیں کرتا تھا اور نہ ہی کوئی اور معاملہ کرتا تھا۔ ان اللہ هو التواب الرحیم، یقیناً اللہ تعالیٰ بہت توبہ قبول کرنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کی توبہ کو کثرت سے قبول کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ عظیم رحمت والے ہیں جو اپنے بندوں پر رحمت نازل فرماتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ سے ڈر جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو مخاطب کر کے انہیں ایمان کے تقاضے یعنی تقوی کو پورا کرنے کا حکم دیا ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کے ثواب کی امید رکھ کر اس کے احکامات کو پورا کرنا اور اس کے عذابوں کے خوف سے اس کے منع کیے ہوں سے رکنا، تقوی اختیار کرنا ہے۔ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، اور سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو تقوی کا لازمی تقاضا پورا کرنے کا حکم دیا ہے کہ ہمیشہ سچ بولو، اپنے اوپر سچ کو لازم کر لو تو سچے بن جاؤ گے اور تباہیوں سے بچ جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ تمہاری پریشانیاں دور کر دے گا اور تمہیں الجھنوں سے نکال دے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا، بے شک سچ آدمی کو نیکی کی طرف بلاتا ہے اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے، اور ایک شخص سچ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ صدیق کا لقب اور مرتبہ حاصل کر لیتا ہے، اور جھوٹ نافرمانی کی طرف رہنمائی کرتا ہے اور نافرمانی جہنم کی طرف لے جاتی ہے، اور آدمی یقیناً جھوٹ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے۔ صحیح بخاری 6094۔ ما کان لأہل المدینتی، نہ تھا مدینے والوں کے لیے، ومن حولہم من الاعرابی، اور ارد گرد کے دیہاتیوں کو، ان یتخلفوا عن رسول اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کے رسول سے پیچھے رہتے۔ مدینہ کے ارد گرد رہنے والے عرابی جیسے مزینہ، جہینہ، غفار، اشجع اور اسلم وغیرہ، یہ سب وہ لوگ جو جنگ میں شامل نہیں ہوئے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہے، اور ان کو یہ بات زیبا نہیں دیتی تھی، نہ ہی ان کے حالات کے مناسب تھا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہتے۔ ان پر نبی کی اتباع اور جہاد واجب تھا۔ ولا یرغبوا، اور نہ کہ وہ رغبت رکھے، بانفسہم، اپنی جانوں کی، ان نفسہ، آپ کی جان سے، یعنی ان کے لائق نہیں تھا کہ وہ اپنے نفس کی راحت اور آرام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھکاوٹ اور مشقت پر ترجیح دیتے۔ اس کے برعکس ان کا رویہ ہونا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل ایمان کو اپنی جانوں سے زیادہ عزیز ہوں۔ ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ذات پر مقدم رکھے اور آپ پر اپنی جان قربان کر دے۔ ذالک بانہم، یہ اس وجہ سے کہ لا یصیبہم، نہیں پہنچتی انہیں، ظمأ، کوئی پیاس، ولا نصب، اور نہ کوئی تھکاوٹ، ولا مخمصۃ، اور نہ کوئی بھوک، فی سبیل اللہ، اللہ تعالیٰ کی راہ میں، ولا یطؤون، اور نہیں وہ روندتے، موطئن، کسی جگہ کو، یغیظ الکفار، جو غصہ دلائے کفار کو، ولا ینالون، اور نہیں وہ حاصل کرتے، من عدو، دشمن پر، نیلن، کوئی کامیابی، الا کتب لہم بہ، مگر لکھا جاتا ہے ان کے لیے اس کے ساتھ، عمل صالح، نیک عمل، یعنی ان کے لیے ان میں سے ہر عمل کے بدلے نیک عمل لکھا جاتا ہے۔ یہ وہ اعمال ہیں جن پر مجاہدوں نے اجر پایا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہنے والے یہ اجر کھو بیٹھے۔ ان کے لائق نہیں تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہتے اور یہ اجر گنوا دیتے۔ بھوک کا اجر، پیاس کا اجر، تھکاوٹ کا، مشقت کا، دشمنوں کے گھروں میں گھسنے کا اور ان کے علاقوں پر قبضہ کرنے کا اجر، کسی منزل پر ٹھہرنے کی وجہ سے دشمن پر جو روب پڑتا تھا اس کا اجر، فتح اور کامیابی کا اجر، قیدی بنانے کا اجر، دشمن کو قتل کرنے کا، اور یہ سارے اجر پیچھے رہ جانے والوں نے کھو دیے۔ ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، بلا شبہ اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کبھی ضائع نہیں کرتے جو احسن طریقے سے اللہ تعالیٰ کے حکم کو پورا کرتے ہیں، جو حقوق اللہ اور حقوق العباد کو ادا کرتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک سے واپس آئے اور مدینہ کے قریب ہوئے تو فرمایا کہ مدینہ میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو پورے سفر میں تمہارے ساتھی تھے، تم جو بھی راستہ چلو اور جس میدان کو بھی تم نے قطع کیا وہ لوگ تمہارے ساتھ ہی رہے، یعنی اجر و ثواب میں وہ بھی تمہارے برابر کے شریک ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کہ وہ مدینہ میں ہوتے ہوئے بھی ہمارے ساتھی تھے؟ آپ نے فرمایا، ہاں، وہ مدینہ میں ہوتے ہوئے بھی تمہارے ساتھی تھے، وہ عذر کی وجہ سے رک گئے تھے۔ صحیح بخاری 637۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو، تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔